प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि कुछ ही दिनों के बाद में बकरा ईद आने वाली है और बकरा ईद के मौके पर मुसलमान जानवरों की कुर्बानी देने वाले हैं। लेकिन जैसा ही बकरा ईद करीब आती है, जो कुछ ना समझ लोग इसको लेकर तरह तरह के सवाल उठाने शुरू कर देते हैं। वो कहते हैं कि मुसलमान बकरा ईद क्यों मनाते हैं और बेज़ुबान जानवरों की कुर्बानी क्यों देते हैं, इसके पीछे क्या वजह हो सकती है। आज की इस वीडियो में हम पूरी मालूमात देने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि मुसलमान बकरा ईद क्यों मनाते हैं और इस दिन जानवरों की कुर्बानी क्यों दी जाती है। इसलिए आज का ये वीडियो आप सब के लिए बहुत ख़ास है और आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दीजिए ताकि बकरा ईद आने से पहले पहले ये वीडियो और भी लोगों के पास पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हर त्यौहार को मनाने के पीछे कोई ना कोई वजह या कहानी ज़रूर होती है। इस तरह से बकरा ईद को मनाने और कुर्बानी देने के पीछे भी इस्लामी एक वाक़या है। याद रखिएगा, अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब बंदों से यानी कि अपने नबी और पैगंबरों से बहुत मोहब्बत किया करते हैं और वक्त आने पर उनका इम्तिहान भी लेते रहते हैं। इसी तरह से एक बार हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी इम्तिहान लिया गया। हज़ारों साल पहले की बात है कि एक रोज़ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने घर में आराम फरमा रहे थे कि उनकी आंख लग गई, यानी कि आप पर नींद का गलबा हो गया। तभी आप अलैहिस्सलाम ने अपने ख्वाब में देखा कि अल्लाह तबारक व तआला आपसे फरमा रहे हैं कि ए इब्राहीम, आप अपने प्यारे सबसे प्यारी चीज़ों में से, अज़ीज़ चीज़ों में से मेरी राह में एक चीज़ कुर्बान करो। प्यारे दोस्तों, याद रहे, नबियों और पैगंबरों का ख्वाब कभी भी झूठा नहीं हो सकता। इसीलिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यह ख्वाब सच जाना और अपनी अजीज़ चीज़ को अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। उस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास काफ़ी तादाद में ऊँट होते थे, इसलिए सुबह होते ही आपने उनमें से 100 ऊँटों की कुर्बानी दे दी, यानी कि अल्लाह की राह में 100 ऊँट कुर्बान कर दिए। मगर फिर जैसे ही दूसरी बार आपकी आंख लगी तो फिर इसे अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आवाज़ आई, क्या इब्राहीम, आप अपनी सबसे प्यारी और सबसे अजीज़ चीज़ को मेरी राह में कुर्बान करो। तो इसीलिए फिर दूसरे दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 200 ऊँटों की कुर्बानी दे दी, यानी 200 ऊँट अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिए। मगर फिर तीसरी रात जैसे ही आपकी आंख लगी तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से फिर आवाज़ आई, इब्राहीम, आप अपने सबसे प्यारी चीज़ और सबसे अजीज़ चीज़ को मेरी राह में कुर्बान करो। ये सुनकर आप अलैहिस्सलाम सोचने लगे कि मेरे लिए सबसे प्यारी और सबसे अजीज़ चीज़ तो मेरा बेटा इस्माइल है। आप सोचने लगे कि अल्लाह ताला कहीं ये तो नहीं देखना चाह रहा कि मैं सबसे ज़्यादा प्यार और अपने फ़र्जंद यानी अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को करता हूँ या फिर अपने खालिक़ हकीकी से करता हूँ। प्यारे दोस्तों, हम आपको बता दें कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम का सिर्फ़ एक ही बेटा था और वो भी काफ़ी दुआ और मन्नत करने के बाद भी अल्लाह तबारक व तआला ने आपको बुढ़ापे की उम्र में अता किया था। इसीलिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से बहुत प्यार किया करते थे। मगर जैसे ही आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का यह हुक्म सुना तो आपने ये इरादा कर लिया कि वो अपने सबसे अजीज़ चीज़ और सबसे प्यारे बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में कुर्बान कर देंगे। इसीलिए फिर दूसरे दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम से कहा, ए हाजरा, कि हमारे बेटे इस्माइल को गुस्ल कराओ, नए नए कपड़े पहनाओ और खुशबू लगाकर बिल्कुल दूल्हे की तरह तैयार कर दो। आज हम अपने एक दोस्त के घर पर दावत पर जा रहे हैं। ये सुनकर आपकी बीवी हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम बहुत खुश हुई और खुशी खुशी से अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को तैयार कर दिया। फिर जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने प्यारे बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर फ़लस्तीन से मक्का की तरफ रवाना होने लगे, तभी आपके घर में एक शैतान दाखिल हुआ और वो आपकी बीवी हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम से कहने लगा, ए हाजरा, क्या तुम्हें पता नहीं कि तुम्हारे प्यारे बेटे को कहाँ पर ले जाया जा रहा है? तुम्हारे बेटे को तुम्हारा शौहर किसी दोस्त के घर दावत पर नहीं ले जा रहा, बल्कि तुम्हारे प्यारे बेटे इस्माइल को कुर्बानी करने के लिए ले जाया जा रहा है, यानी कि मारने के लिए ले जाया जा रहा है। ये सुनकर हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं अपने इब्राहीम को अच्छी तरह से जानती हूँ, भला एक बाप अपने बेटे को क्यों मारेगा? तो ये सुनकर शैतान ने कहा कि तुम्हारे शौहर इब्राहीम अलैहिस्सलाम
انہوں نے ایک خواب دیکھا کہ جس میں اللہ نے تمہارے پیارے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی مانگی ہے، اس لیے ابراہیم علیہ السلام اس کو قربانی کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ یہ سن کر آپ کی بیوی حضرت حاجرہ علیہ السلام نے فخر سے کہنے لگی، اے شیطان، تم پر لعنت ہو، اگر میرا بیٹا اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے جا رہا ہے تو میرے لیے اس سے بڑی خوش نصیبی اور کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑی خوشی کی بات اور کیا ہوگی؟ یہ تو میرا ایک بیٹا ہے، اگر میرے پاس ہزاروں اسماعیل بھی ہوتے تو میں خوشی خوشی ان کو اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے بھیج دیتی۔ یہ سن کر پھر شیطان حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس گیا اور کہنے لگا، اے اسماعیل، کیا تمہیں پتہ بھی ہے کہ تمہارے بابا تمہیں کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ وہ تمہیں کسی دعوت میں نہیں بلکہ تمہیں مارنے کے لیے لے جا رہے ہیں، وہ تمہیں اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ جب یہ سن کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا، اگر میں اللہ کی راہ میں قربان ہو جاؤں تو میرے سے بڑھ کر خوش نصیب پھر کون ہوگا؟ یہ سن کر شیطان بہت مایوس ہوا، اسی لیے پھر وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچا اور کہنے لگا، اے ابراہیم، اپنے پیارے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے جا رہے ہو، کیوں جا رہے ہو؟ تمہیں پتہ بھی ہے کہ تمہاری یہ قربانی اللہ کی راہ میں قبول ہوگی بھی یا نہیں؟ اور دوسری بات، جب تم اپنے اس بیٹے کو قربان کر دو گے تو پھر بڑھاپے میں تمہاری خدمت کون کرے گا؟ بڑھاپے میں تمہاری دیکھ بھال کون کرے گا؟ یہ سن کر پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کچھ پتھر اٹھائے اور شیطان لعنتی کو کہہ کر مارنے لگے۔ یہ دیکھ کر شیطان وہاں سے بھاگنے لگا۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ تبھی سے مکہ میں حج کے دوران شیطان کو پتھر مارنا شروع ہوا، اسی وجہ سے حج کے دوران شیطان کو پتھر مارا ہے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو ساتھ لے کر وہاں سے چل دیے اور آگے بڑھنے لگے۔ تھوڑی دور جانے کے بعد آپ نے اپنے پیارے بیٹے سے فرمایا، اسماعیل، کیا تمہیں پتہ بھی ہے کہ ہم آپ کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے جا رہے ہیں؟ تو یہ سن کر آپ کا بیٹا حضرت اسماعیل علیہ السلام کہنے لگے، بابا جان، اس سے بہتر میرے لیے اور کیا ہوگا کہ مجھے اللہ کی راہ میں اللہ کے ایک نبی قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں، لیکن بابا، میری ایک التجا ہے، جب آپ میرا گلا کاٹنے لگو تو آپ وہ دیکھ نہیں پاؤ گے، اس لیے پہلے ہی آپ رسی سے میرے ہاتھ اور پاؤں کو اچھی طرح سے باندھ لیجئے، اور میں چاہتا ہوں آپ بھی اپنی آنکھوں پر ایک پٹی باندھ لیں تاکہ آپ کو میرے گلے پر چھری چلاتے وقت ترس نہ آ جائے۔ بس پھر کیا تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے پیارے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ہاتھ اور پاؤں باندھ لیے اور اپنی آنکھوں پر بھی پٹی باندھ لی، اور پھر اپنے ہاتھوں میں ایک چھری لے کر آسمان کی طرف دیکھا اور کہنے لگے، اے اللہ، اگر آپ مجھے 1000 اسماعیل بھی دیتے تو میں خوشی خوشی کے ساتھ ان سب کو آپ کی راہ میں قربان کر دیتا۔ یہ کہہ کر آپ وہ چھری اپنے پیارے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چلانے لگے تو اتنے میں اللہ نے فرمایا، اے جبرائیل، جلدی سے جاؤ، جنت سے ایک جانور کو لے کر زمین پر جاؤ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو وہاں سے ہٹا کر اس کی جگہ وہ جانور کو رکھ دو۔ ابراہیم امتحان میں کامیاب ہو گیا ہے۔ جیسا ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے گردن پر چھری کو پھیرا، جو خون بہنے لگا، اور اس کے بعد میں آپ نے جیسے ہی اپنی آنکھوں سے پٹی کو ہٹایا تو آپ نے دیکھا کہ آپ کے پاس بھی آپ کا بیٹا صحیح سلامت کھڑا ہے۔ پھر آپ نے جیسے ہی نیچے کی طرف دیکھا تو آپ نے دیکھا کہ اس جگہ پر ایک دمبا، جس کو ہم بھیڑ کہتے ہیں، وہ قربان ہو چکا تھا۔ یہ دیکھ کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اتنے میں غیب سے آواز آئی، اے ابراہیم، تمہارا یہ امتحان قیامت تک یاد رکھا جائے گا اور تمہاری سنت کو ایمان والے لوگ ہر سال یاد رکھیں گے اور لوگ ہر سال اللہ کی راہ میں قربانی پیش کریں گے۔ پیارے دوستو، تبھی سے بقرہ عید کے موقع پر قربانی کا یہ سلسلہ شروع ہوا اور عید کے 2 مہینے 10 دن کے بعد بقرہ عید منایا جانے لگا، جو ہمارے بھارت، پاکستان اور بنگلہ دیش جیسے ملکوں میں بھی 3 دن تک یہ تہوار منایا جاتا ہے، جبکہ بعض حدیثوں میں 7 دنوں تک یہ تہوار منایا جاتا ہے، جس میں دمبا، بکرا، گائیں اور حلال جانوروں کی قربانی دی جاتی ہے۔ اور یاد رکھیں، قربانی کے گوشت کو 3 حصوں میں بانٹا جاتا ہے۔ پہلا حصہ غریبوں کو اور مسکینوں کو بانٹا جاتا ہے، دوسرا حصہ رشتہ داروں میں بانٹا جاتا ہے، تیسرا حصہ خود اپنے گھر میں رکھا جاتا ہے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کہ مسلمان قربانی کیوں دیتے ہیں۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔